से मैं हूं बिलाल लतीफ़ और हमारे साथ है लतीफ़ खोसा साहब। लतीफ़ खोसा साहब, 8 फरवरी को पार्लियामेंट पे कब्ज़ा किया, 26वीं के थ्रू सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल किया। अब पीका बिल के थ्रू ऐसा लग रहा है कि जो मौजूदा हुकूमत है या जो उसके पीछे लोग मौजूद हैं वो सोशल मीडिया को भी कंट्रोल करना चाह रहे हैं और सहाफ़ियों को भी इस चीज़ पर बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इसके बारे में क्या कहना चाह रहे हैं? ये जो आज़ादी राय है ये कहाँ पे, अब क्या क्या देख रहे हैं इसमें मुस्तकबिल पाकिस्तान का? देखिए, फिस्तायत की इंतहा है। इस मुल्क ने आज तक मैंने ये ऐसा काम नहीं देखा है जो ये हुकूमत कर रही है, और ये सिविलियन मार्शल लॉ के मुतरादिफ है। देखें, इसकी कोई आइन में, कानून में, इखलाक में किसी अंदाज से भी ये जो है जवाज़ नहीं बनता है। अगर ये समझते हैं कि आवाम इतनी आजकल नाबल्द है कि ये ग़ुलामी में चली जाएगी, तो ये गलत फहमी में है। आप इसका देखें कि रिएक्शन कितना होता है। कल पाकिस्तान की सारी सहाफ़ी बरादरी जो है वो एहतजाज कुना थी, और हमने उनके साथ इजहार यकजहती किया था। अब भी हमारी सर्विसेज जो हैं, कोई ऐसा अगर ये मुकदमा बनाएंगे तो हम सहाफ़ी बरादरियों को, ये बरादरी को यकीन दिलाते हैं कि हम उनके साथ खड़े होंगे। हम उनके मुकदमात तो मुफ्त लड़ेंगे, अगरचे हमारी फीसें बहुत ज़्यादा हुआ करती हैं, लेकिन ये जो प्रिजनर ऑफ कॉन्शंस हैं, इनसे हम फीस नहीं लिया करते। ये ज़मीर का जो भी जिस पर ज्यादती होगी, अपनी ज़मीर की लड़ाई लड़ते हुए हम उसके साथ शाना बशाना होंगे, और वकला इंशाअल्लाह एक ऐसी तहरीक चलेगी जिसमें अवाम, जिसमें सहाफ़ी, जिसमें कलमकार, जिसमें लिखारी, जिसमें इंटेलेक्चुअल्स, सारी सोसाइटी और तबके जो है वो शामिल होंगे। क्योंकि कोई खुश ना हो। डॉक्टर्स के साथ जो होता रहा है, टीचर्स के साथ जो होता रहा है, किसान के साथ जो होता रहा है, तुलबा के साथ जो होता रहा है, अब सहाफ़ी बरादरी के साथ जो हो रहा है, ये कोई भी अगर जो है इस वक्त बाहर नहीं निकलेगा और इसकी आवाज़ नहीं उठाएगा, तो कल को वो समझे कि उसकी बारी भी फिर आ जाएगी। अच्छा, माजी में आप पहले भी अदलिया की आज़ादी के लिए बहुत सी कुर्बानियाँ दे चुके हुए हैं। जैसा कि आपने कहा कि मैं 26 टांके लगवा चुका हूँ इसी इसी आपको मूवमेंट। नजर नहीं आ रहे? ये देखें सर के ऊपर। जी, वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहे हैं। ये आपकी कुर्बानियों की एविडेंस है, निशानी है। तो क्या आप समझते हैं कि जो आपने माजी में कुर्बानियाँ दी हैं, उस आज वो कुर्बानियाँ देख नहीं सकते कि आप फिर अदलिया कंट्रोल में है? फिर क्या लगता है आपको, आज़ाद है अदलिया आज? यार पता नहीं मैं क्या कहूँ। अब देखें, 1971 में 2 लाख कर दिया मुल्क, हमने इक़्तिदार न दिया जिस पार्टी ने जीता था। जिस शख्स ने 160 सीटें ली थी, हमने उसको इक़्तिदार न दिया, मुल्क तोड़ लिया। अब हम 1971 वाला फिर दोहराने जा रहे हैं। 180 सीटें जिसने जीती हैं वो अडयाला जेल में है, और जो 17 सीटें जीतने वाला था वो इस वक्त वज़ीर आज़म है। तो ये बस कर दें इस मुल्क के साथ। आपने पार्टियां तोड़ी, आपने पार्टियां बनाई। क्या पार्टियां तोड़ने से, क्या पार्टियां बनाने से, -1 के फार्मूला से क्या आपकी जमहूरियत मजबूत होती है या मुल्क मजबूत होता है? हमने लियाकत अली ख़ान को 1951 दिसंबर में मर्डर किया। क्या उससे जो है हमारा जो है कातिल को भी मार दिया? आज तक पता नहीं चला है। उसके बाद आप देखें कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना को हमने सिक्योरिटी रिस्क कहा, और उसको जिस तरह से बेहयाई से, ढिठाई से हराया गया। आपको पता है उसका जो है चीफ पोलिंग एजेंट कौन था? मुजीबुर रहमान था उसका चीफ पोलिंग एजेंट। और हमने जो है उसको, उसका नाम नहीं ले सकते थे, उसका अखबार में तस्वीर नहीं दे सकते थे मोहतरमा मादर मिल्लत फातिमा जिन्ना की। हमने उसके साथ भी क्या अशर किया। फिर आप देखेंगे जो भुट्टो को हमने कत्ल कर दिया, और भुट्टो का जुडिशियल मर्डर जो है ये सुप्रीम कोर्ट ने 45 साल बाद तस्लीम किया। क्या उससे पीपल्स पार्टी ख़त्म हो गई? फिर रानी शहीद बेनज़ीर भुट्टो को लियाकत बाग से बाहर जब आई हैं, वो बरामद हुई हैं, तो दिसंबर 2007 में हमने उसे कत्ल कर दिया। वो भी आज तक क्या पार्टी ख़त्म हो गई? फिर इसी तरह नवाज शरीफ को जब हाईजैकिंग प्लेन के में 25 साल उम्र कैद सज़ा की जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने, क्या मुस्लिम लीग नून ख़त्म हो गई? और अब जो है हमने एक और जो हार्ट थ्रॉब है, जो लोगों की दिलों की धड़कन है, इमरान खान, जिसने 180 सीटें जीती हैं, अब उन्होंने उसे अंदर कर दिया। 3 पार्टियां उसकी बनाई। क्या खटक की पार्टी चल पड़ी? क्या हलीम खान की पार्टी को कोई जानता है? वजीर बना है लेकिन फॉर्म 47 की पैदावार है। सो मैं नहीं समझता कि इस तरह से हरकतें करने से मुल्क की कोई खिदमत हो रही है। बस कर दें तो मेरे ख्याल में अच्छा है। आवाम को हक़ हुक्मरानी दें। यही आइन की जो है मंतहा है कि अवाम को मुक़्तदिर किया गया है आइन में, और अवाम ही को हक़ हुक्मरानी हासिल है। अल्लाह ताला की हकमियत आला किताब है,
اور اس لیے میں سمجھتا ہوں جتنی جلدی ہم اس چیز کا احساس کریں گے، ادراک کریں گے اور اس پر عمل کریں گے، ہمارا ملک مضبوط ہوگا۔ سر تو پاکستان کی تاریخ بتاتی ہے ایگزیکٹو نے ہمیشہ کوشش کیا جوڈیشری کو اپنے تابع کرنے کے لیے، مگر جوڈیشری ہمیشہ اس کے خلاف ریزسٹنس بھی کی ہے، کھڑی ہوئی ہے۔ لیکن موجودہ ادوار میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جوڈیشری خود بے بس ہوئی پڑی ہے، کچھ ایسے ججز بھی نظر آئے ہیں، کچھ ایسے وکلا بھی نظر آئے ہیں جو اس سارے میکنزم کو، اس سارے پروسیس کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ کیا وجہ ہے؟ یہ بڑی بدقسمتی ہے۔ اب دیکھیں نا، محسن اختر کیانی صاحب نے، جو سینئر پیونی جج ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے کل بڑا واضح طور پہ کہہ دیا کہ یہ ہماری جو خط کا نتیجے میں جو ہے یہ 26ویں ترمیم کی گئی ہے۔ منصور علی شاہ کا وہ فیصلہ جو تھا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کو جو ہے مخصوص نشستیں دی جائیں اور جو سینٹ کے جو پی ٹی آئی کے جو ہے سینیٹرز بھی اس میں دی جائے، اور اس فیصلے کو آج تک عمل داری نہیں کی گئی ہے، اور وہ کانسٹیٹیوشن بینچ بن گئی کہ ریویو ہو، اپیل ہو، جہاں آئین کی تشریح مقصود ہوگی وہ صرف اس بینچ کے پاس لگے گا۔ تو ظاہر ہے کہ یہ جو اس انداز سے ایک فسطائیت کو مسلم کیا جا رہا ہے، اس ملک پر غلبہ کیا جا رہا ہے، قبضہ کیا جا رہا ہے، اب آپ کی صحافت پر قبضہ کر لیا ہے کہ آپ کی جو ہے فکری وہ سوچ جو ہے آپ کی آزادانہ صحافت پر قدغن لگانے کے لیے اور من پسند صرف جو ہے وہ پروپیگنڈا ان کا جو ہے وہ لے جانے کے لیے وہی جینوئن اصل خبر ہوگی، اور باقی فیک نیوز ہوگی۔ فیک نیوز کے آڑ میں آپ کو پکڑ لیں گے، 3 سال سزا بھی ہو جائے گی، 20 لاکھ روپے جرمانہ بھی ہو جائے گا۔ تو یہ سول سوسائٹی ساری اٹھے گی، آپ دیکھیں، وکلاء اٹھیں گے، صحافی برادری اٹھیں گے، قلمکار اٹھیں گے، لکھاری اٹھیں گے، کسان اٹھے گا، طلباء اٹھیں گے۔ آپ دیکھیں 8 فروری کو ہمارا جو انشاءاللہ احتجاج ہونے جا رہا ہے، یہ کس انداز سے ہلا کے رکھ دے گا اس سارے نظام کو۔ سر موجودہ دور میں پیپل پارٹی کی سیاست دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے اب جمہوریت کی نہیں قبولیت کی سیاست کرنا شروع کر دی ہے۔ کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی کا؟ کیوں پاکستان میں جو جمہوریت کے اقتدار ہیں وہ ان سے پیچھے ہٹ چکی ہے؟ بڑی بدقسمتی ہے جس کی شاخسانہ جو ہے بھٹو اور رانی شہید بے نظیر بھٹو نے اس کا تسلسل دیا تھا، اور جو 1973 کے آئین کے خالق تھے، اور جنہوں نے بنیادی حقوق جو ہے متعین کیے تھے سارے، اور جس میں جو ہے بہت زیادہ اس کا اصرار تھا رائٹ آف لائف پر، رائٹ آف لبرٹی پر، رائٹ آف اسپیچ پر، رائٹ آف ایسوسیشن پر، رائٹ آف موومنٹ پر، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس پر کوئی قانون سازی بھی نہیں ہو سکتی تھی۔ یہ بنیادی حقوق تھے عوام کے، جس کو کوئی نہیں لے سکتا تھا، اور اس پہ بھی انہوں نے ساری جو ہے کاری ضرب لگا کر اس کو منہدم کر کے رکھ دیا ہے۔ عدلیہ کی آزادی اب صرف عمارتی نظر آئے گی آپ کو، عمارت کے اندر کے جو ہیں وہ بدقسمتی سے ان کو مغلوب کر دیا ہے، اور یہی آپ کی صحافت کا حال کیا ہے، شر کیا۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ عوام انشاءاللہ ابھرے گی، اٹھے گی، اور 8 فروری کو انشاءاللہ سارے جوک در جوک نکلیں گے، اور بنگلہ دیش کی کوئی مثال جو ہے وہ ان کے سامنے ہے۔ جب عوام اٹھی تھی تو اس کی جبلت جو تھی 13 سالہ حسینہ واجد کی، جس نے معیشت کو بھی درست کر دیا تھا اور کافی اوپر لے گئی تھی، اس کو بھی اڑا کے پرے مارا، اور آج اس کو دنیا میں کہیں پناہ نہیں ملتی۔ اچھا 26 نومبر کو بھی عوام نکلی، 8 فروری کو بھی عوام نکلی، مگر ہمیں نظر آتا ہے کہ جو عوام کو نکالنے والے ہیں وہ خود نہیں نکلتے 26 نومبر کے دن، یا کوئی ایسا جب جدوجہد کا دن آتا ہے جس کے ان کو وعدے کیے جاتے ہیں، جس کے ان کو خواب دکھائے جاتے ہیں جو حقیقی آزادی کے، جب وہ دن آتا ہے تو جو دکھانے والے، خواب دکھانے والے ہیں، وہ منظر عام پر نظر نہیں آتے۔ اچھا، پھر آپ نے دیکھا نہیں، معاف کیجیے گا، پھر آپ نے دیکھا نہیں۔ میں نے ان کا دیکھا ہے، کیس بھی آج بھی چل رہا تھا، جتنا تشدد عوام پر کیا گیا ہے، جتنا جبر اس 3 سالوں میں کیا گیا، جتنا استحصال کیا گیا، جتنا چادر اور چار دیواری کی جو ہے بے حرمتی کی گئی ہے، جس طرح لوگوں کے گرفتار کیا گیا ہے، جس طرح سے لوگوں کے جو ہے کاروبار تباہ کیے گئے ہیں، جس طرح لوگوں کے گھروں کو اجاڑا گیا ہے، جس طرح لوگوں کی عزتوں کو اچھالا گیا ہے، ان کی ماں، بہن، بیوی، بیٹیوں کو اٹھایا گیا ہے، جس طرح ویڈیوز بنا کے بلیک میل کرنے کی کوشش، پھر آپ نے یہ سارا کچھ دیکھا ہی نہیں ہے۔ عوام کے ساتھ تو ہوا، لیکن لیڈرز کے ساتھ کچھ ایسا آپ نہیں چاہتے ہیں ان کے ساتھ بھی یہی کچھ ہو جو عوام کے ساتھ ہوا ہے؟ بھائی لیڈرز کو اٹھا لیتے ہیں، مسنگ پرسن بنا دیتے ہیں اور بعد میں چھوڑ دیتے ہیں۔ لیڈرز کو ہی تو اٹھاتے ہیں پہلے، لیڈرز کو تو بند کر دیتے ہیں، نکلنے ہی کہیں نہیں دیتے ہیں ان کو۔